ब्रेक के बाद एक बार फिर से गुड मॉर्निंग पब्लिक में आपको खुश आमदीद कहेंगे। अभी हम एक बहुत अहम मौजू पर बात करने वाले हैं, डिप्रेशन, जो कि हमारी सोसाइटी में ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत ज़्यादा कॉमन होता चला जा रहा है। अगर हम देखें तो हर दूसरा बंदा आजकल डिप्रेशन की बीमारी का शिकार है, लेकिन लोग इसको सीरियस नहीं लेते, इसका ट्रीटमेंट नहीं करवाते। हर एक के माइंड में एक अपनी एम्बिग्यूटी होती है कि पता नहीं, शायद अगर किसी साइकेट्रिस्ट के पास, किसी साइकोलॉजिस्ट के पास जाया जाए तो शायद हमें पागल कहेंगे, पागल कहेंगे। बिल्कुल नहीं करवाते इसका इलाज, और इसको बहुत ज़्यादा सीरियस लेने की ज़रूरत है। क्या ऐसी चीज़ें हैं जिनकी वजह से डिप्रेशन जो है वो जन्म लेता है? सिम्टम्स क्या हैं इसके? फिर इसको ट्रीट किस तरह से किया जा सकता है? किस तरह से लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन की जा सकती है? इस पर हम बात करेंगे। हमें शो में ज्वाइन कर रही हैं न्यूरो मस्कुलर डॉक्टर शबाना नाज। डॉक्टर साहिबा, थैंक यू सो मच, वेलकम टू द शो। डॉक्टर साहिबा, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि क्या ऐसे सिम्टम्स हैं जो किसी भी इंडिविजुअल में जब डेवलप होना शुरू हो जाए तो ये हम आइडेंटिफाई कर सके कि ये बंदा जो है भाई अब नॉर्मल स्टेज से डिप्रेशन की तरफ जा रहा है और अब इसको इलाज की सख्त ज़रूरत है? जी, अस्सलाम वालेकुम। देखिए, सबसे पहले तो हमें डिप्रेशन के बारे में बहुत सारे मिसकंसेप्शन ये हैं कि हम ये समझते हैं कोई बहुत सिवियरिटी हो। डिप्रेशन की टाइप्स हैं, 7 से भी ज़्यादा टाइप के डिप्रेशन है, जिसमें हमें माइल्ड टू मॉडरेट जो होता है वो हमें इतनी जल्दी समझ था। इसकी बेसिक जो इसकी डेफिनेशन कहती है उसके हिसाब से जो साइंस सिम्टम्स हैं, सबसे ज्यादा सैडनेस, आप बहुत ज्यादा गमज़दा रहेंगे, फीलिंग ऑफ गिल्ट, यानी आपको ऐसा एहसास होगा कि हर चीज का मैं जिम्मेदार हूँ, और उसके साथ साथ लो सेल्फ स्टीम, आपकी जो है आपको अपने ऊपर एतमाद खत्म हो जाएगा, आपका बॉडी इमेज जो है वो आपका डिस्टर्ब हो जाएगा, आपको जो है लोगों से तवज्जो मोहब्बत खत्म हो जाएगी आपकी, और एनर्जी जो है आप बहुत जल्दी थक जाएंगे, बहुत जल्दी जो है वो आप लोगों से उकता जाएंगे। इसके अलावा आपकी भूख, आपकी नींद, ये सारी चीज़ें जो है वो इफेक्ट करती हैं। ये 5 साइन सिम्टम्स हैं। अगर ये जैसे हमें जो DSM-5 कहते हैं, डिप्रेशन जिस कैटेगरी में आता है डिजीज़ की, इसका मतलब ये है अगर 5 या 5 से ज़्यादा ये जो मैंने आपको साइन सिम्टम्स बताई हैं, अगर ये साइन सिम्टम्स हैं तो इसका मतलब ये है कि आप डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। और डिप्रेशन की भी टाइप्स हैं। अक्सर लोग ये समझते हैं कि कोई बहुत बड़ा सदमा हो गया तो उसको डिप्रेशन हो गया, यही होता है ना नॉर्मली, कोई परेशानी है, कोई बिल्कुल सही कह किसी रही की हैं तो खुदा ना खास्ता डेथ हो गई, तो ये एक जी जी आप फरमाइए। तो ये बहुत बड़ी किस्म, थोड़ा आवाज का डिस्ट्रक्शन हो रहा है, डिस्ट्रक्शन आप जरा जी आप फरमाइए। हाँ, मैं आपसे ये कह रही थी कि इसके अलावा ये होता है कि डिप्रेशन में डिफरेंट टाइप्स के होते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है जिसे पोस्टपार्टम डिप्रेशन कहते हैं कि अगर आपका बेबी हो गया तो उसके बाद आपको डिप्रेशन है। कुछ सीजनल डिप्रेशन होते हैं, किसी एक सर्दी में ज़्यादा हो रहा है, गर्मी में डिप्रेशन हो रहा है। एक जो सबसे ज़्यादा जो 75% लोगों में होता है उसको कहते हैं एटिपिकल डिप्रेशन। एटिपिकल डिप्रेशन उसको कहते हैं कि जैसे ये मैंने आपको साइन सिम्टम्स बताई ना, ये 5 साइन सिम्टम्स अगर होती हैं, 5 या 5 से ज़्यादा, तो आप डिप्रेशन में आते हैं। लेकिन वो एटिपिकल में आपको ये चीजें नहीं मिलेंगी। इसमें डिप्रेशन में आपकी नींद और भूख इफेक्ट करती है, लेकिन उसमें आप उतना ही ज्यादा खाते हैं और उतना ही ज्यादा सोते हैं। इसको एटिपिकल डिप्रेशन कहते हैं, और ये टाइप बहुत ज्यादा कॉमन है। तो एक बाइपोलर है जिसमें कभी एकदम ज्यादा होता है, कभी एकदम कम डिप्रेशन होता है, इवन कि आपको खुदकुशी करने के भी ख्यालात आते हैं, पेशेंट हॉस्पिटलाइज होता है। मेजर डिप्रेशन है और परसिस्टेंट डिप्रेशन है। तो इस तरह से डिप्रेशन की 7 से भी ज़्यादा टाइप्स हैं, जिनको अगर हम कैटेगराइज करें तो इसमें हमें डायग्नोज करना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन माइल्ड टू मॉडरेट को आसान होता है कि अगर आप दिलचस्पी नहीं ले रहे, अपनी सेहत की तरफ तवज्जो नहीं दे रहे, फैमिली से दूर होते जा रहे हैं, भूख सही नहीं है, नींद सही नहीं है, इट मीन्स कि आपका जो है कोई साइकोलॉजिकल या कोई मेंटल डिसऑर्डर है, तो आपको फौरन ही जो है वो अपने डॉक्टर से चेकअप करवाना जरूरी होता है। अच्छा, ये बताइए, 2 तरीक़ेकार लोगों के, जैसे आपने भी अभी गुफ्तगू में अपने बताया कि कोई नफ्सियाती मसला या आपके जिस्म के अंदर किसी केमिकल की कमी, ज़्यादा बेहतर आप किसको कहेंगी कि मरीज़ को किसी नफ्सियात दान के पास लेके जाया जाए या किसी साइकेट्रिस्ट के पास लेके जाया जाए? देखें, वो चीज़ आती है सिवियरिटी में, जब आपका पेशेंट सिवियरिटी की तरफ आता है। लेकिन जब आपका पेशेंट माइल्ड टू मॉडरेट स्टेट में है तो वो आप अगर खुद मैनेज कर सकते हैं या फिर आपकी फैमिली मेंबर्स बहुत आसानी से अपने पेशेंट को ट्रीट कर सकते हैं। अगर आप देखें, हमारी बॉडी से कुछ हैप्पी हार्मोन्स रिलीज होते हैं जो कि हमारे दर्द को भी और हमारे पेन को भी और इसके साथ साथ स्ट्रेस को भी कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो उसमें जैसे मैंने आपसे कहा कि इसमें डिप्रेशन में सबसे पहले क्या होता है, लो सेल्फ स्टीम। लो सेल्फ स्टीम यानी खुद एतमादी खत्म हो जाती है। तो हमें हमारे फैमिली मेंबर्स को ये चाहिए, क्यों होती है सेल्फ स्टीम? जैसे लड़कियों पे बहुत प्रेशर
پریشر ہوتا ہے, ان کا باڈی امیج ان کا ختم ہو جاتا ہے, وہ سوچتے ہیں کہ ہم شیشے میں, ہم بہت موٹے ہیں. ماں باپ اکثر کہتے ہیں کہ اس لڑکی کی شادی نہیں ہوگی, اس نے بہت ویٹ گین کر لیا ہے, یا پھر یہ کپڑے تم نہ پہنو, یہ کپڑے تم پہ اچھے نہیں لگیں گے, یہ لڑکیوں پہ, یا کوئی بہت دبلا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے, کوئی کالا ہے تو اس کو زیادہ جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے. تو یہ وہ ساری چیزیں, یہ بھی ڈپریشن یعنی لو سیلف اسٹیم ہو جاتی ہے, آپ کے اندر خود اعتماد. اس کا ٹریٹمنٹ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی فیملی ممبرز اور آپ لوگ خود ایک تو کانفیڈنس پیدا کریں اس انسان کے اندر, اور آپ اس کے اس طرح سے کرٹیسائز کرنا چھوڑ دیں. ہر انسان کی ایک اپنی پہچان ہے, اس سے آپ کی سیلف اسٹیم, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ بہت زیادہ موٹے ہیں, اب آپ موٹے ہیں تو آپ ان کا لائف اسٹائل چینج کریں, اس کی ڈائٹ کے اوپر توجہ دیں, اس کو ایکسرسائز اور واک کرائیں. ایکسرسائز اور واک سے ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ایک آپ کا نارمل باڈی ویٹ آپ گین کرتے ہیں, آپ کا باڈی امیج صحیح ہوتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایکسرسائز سے جو ہے کچھ ایسے ہارمون ریلیز ہوتے ہیں جنہیں ہیپی ہارمونز کہتے ہیں, اینڈورفن ہے, سیروٹونین ہے. یہ ہارمونز جو ہیں وہ آپ کے ڈپریشن کو بھی کم کرتے ہیں. تو کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہم جو ہے بجائے اس کے کہ بڑی بڑی میڈیسنز دیں, ہم پیشنٹس کو جو ہے باقاعدہ اس طرح سے نیچرل طریقے سے بھی اگر ہم چاہیں تو ان کو ٹریٹ کر سکتے ہیں. سیکنڈ جو ان پیشنٹس میں یہ ہوتا ہے کہ پور کانسنٹریشن, یعنی یہ توجہ نہیں دیتے, یہ کسی بھی چیز میں دلچسپی نہیں لیتے, نہ دوستوں میں, نہ گھر میں, نہ اپنے کام میں. تو اس کے لیے طریقہ یہ ہونا چاہیے کہ جتنے بھی پیرنٹس ہیں, جتنی بھی فیملی ممبرز ہیں, ان کو چاہیے گیٹ ٹوگیدر کریں. اگر وہ آپ کے اندر دلچسپی نہیں لیتا تو آپ اس کو باقاعدہ برتھ ڈے وشز کریں, اس کے ساتھ جو ہے اسے باہر لے کر جائیں, اور کوئی ایسا فنکشن ایک ویک میں ایک دن ایسا رکھیں جب سارے فیملی ممبرز اکٹھے ہوں, کہیں باہر لنچ پہ جائیں, ڈنر پہ جائیں, کہیں کوئی پارٹی کریں. تو اس طرح سے آپ اس کو سوشل گیدرنگ میں. ایک چیز میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہوں گی کہ ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں, آپ آپ لوگ کی آواز میں تھوڑا پرابلم ہے, آپ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اور ہم جیسے صحیح بیٹھے ہوئے ہیں تو ہم ہیلدی پرسن ہیں. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. WHO جو ہیلتھ کی ڈیفینیشن دیتی ہے اکارڈنگ ٹو اس کے, کہ آپ اور ہم جب ہیلدی ہوتے ہیں, کہ ہیلتھ اٹ از اے اسٹیٹ آف مینٹل, فزیکل, اسپرچل اینڈ سوشل ویل بینگ, ناٹ میئر the absence of a disease. یعنی کہ اگر آپ بیمار نہیں ہیں تو یہ مطلب نہیں کہ آپ ہیلدی ہیں, آپ کو مینٹلی بھی صحیح ہونا ہے, فزیکلی بھی صحیح ہونا ہے, اسپرچولی بھی صحیح ہونا ہے, تو آپ ایک ہیلدی پرسن کہلاتے ہیں. تو آپ کو ان سب ڈومینز میں کام کرنا ہوتا ہے, تب ایک ہیلدی پرسن کہلاتے ہیں. نہ صرف ڈپریشن بلکہ ہر انسان کو ان چاروں ڈومینز صحیح ہونا بہت ضروری ہے. ڈاکٹر صاحبہ آپ نے کچھ نیچرل ویز تو بتائے ہیں, ٹھیک ہے, ایکسرسائز کر لی جائے, اس سے سیروٹونن ریلیز ہوگا اور بہت سے ہارمونز ہوں گے جن کو ہیپی ہارمونز کہا جاتا ہے, لیکن بعض اوقات انسان کے اعصاب اتنے کمزور ہو چکے ہوتے ہیں مختلف چیزیں سہ کر کہ آپ کو الٹیمیٹلی دوائی کی طرف آنا ہی پڑتا ہے. اس سے مطلب وہ جو سٹیج ہے وہ آپ کی نیچرل ویز سے کیور کبھی بھی نہیں ہو سکتی. اس پر آپ کیا کہیں گی, اور اعصاب کو مضبوط کرنے کے لیے کون سے وائٹامنز, ملٹی وائٹامنز جو ہیں وہ اپنی ڈائٹ میں استعمال کیے جائیں تاکہ اس چیز کو خود سے بھی اوور کم کیا جا سکے؟ دیکھیں, خود سے اوور کم کرنے کے سب سے زیادہ دوائیں جو ہیں وہ کسی بھی چیز کا حل نہیں ہوتی. ملٹی وائٹامنز ہے, کوئی بھی دوائیں آپ اگر لیتے ہیں تو ضروری نہیں ہے کہ وہ فار ایور آپ لے سکتے. کچھ چیزیں نیچرل ایسی ہیں جو اگر آپ لیتے ہیں اپنی ڈائٹ میں, نیچرل جو ہے سب سے بڑا فارمولا آپ یہ یاد رکھیں, جو سیزنل فروٹس ہیں, سیزنل ویجیٹیبلز ہیں, جو ریکمینڈ کیا جاتا ہے, اور ہائیڈریٹڈ آپ نے رہنا ہے. اور اگر آپ خدا نہ خواستہ کوئی ڈپریشن کی طرف جا رہا ہے تو اس کو اگر آپ ڈاکٹر کے پاس لے جائیں گے تو وہ آپ کی سیویئرٹی کی طرف جب پیشنٹ جا رہا ہوتا ہے تو اس کو ہاسپٹلائز کرتے ہیں, لیکن اس کے بعد پیشنٹ کا سیلف کنٹرول ختم ہو جاتا ہے. تو کوشش یہی کرنی چاہیے جب پیشنٹ مائلڈ اسٹیٹ میں یا ماڈریٹ میں, ایک دم تو پیشنٹ سیویئرٹی میں نہیں جاتا, کوئی بھی بیماری ایک دم سیویئر نہیں ہوتی, وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ بڑھ رہی ہوتی ہے. تو اس وقت جب پیشنٹ انیشیل اسٹیج میں ہے تو آپ اس کو انیشیلی بھی جو ہے وہ ڈائٹ سے, لائف اسٹائل سے, پیار سے, محبت سے, کاؤنسلنگ سے. اور اگر آپ ہاسپٹل کی بات کرتے ہیں تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں, میڈیسنز بھی دیتے ہیں, اس میں وہ میڈیسن دی جاتی ہے جو پین کو بھی کنٹرول کرتی ہے اور ڈپریشن کو بھی. تو بجائے اس کے کہ ہم اتنی میڈیسنز پہ جائیں, ہم ایکسرسائز کریں تو وہی ہارمونز جو ہیں وہ ہمارے جو ہے وہ ریلیز ہوں گے اور ہمارے ڈپریشن کو کافی حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا ڈپریشن میں جو پیشنٹس ہیں وہ زیادہ تر میٹھے کی چاہ ہوتی ہے ان کو. بہت شکریہ ڈاکٹر شبانہ ناز ہمارے ساتھ تھیں اور ڈپریشن کے حوالے سے مختلف نیچرل ریمیڈیز اور ٹریٹمنٹ بتا رہی تھیں. ابھی ہم شو میں ایک بریک شامل کریں گے, ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے.